प्रोग्राम में बात करेंगे फैजाबाद के धरने की, जो आज 15वें रोज भी जारी है। आज हुकूमती टीम और धरना देने वाली जमातों के नुमाइंदों के दरमियान दोबारा मुज़ाकरात हुए, जो बेनतीजा खत्म हो गए। इससे पहले सुबह इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी धरने से मुतालिक पिटीशन पर समाअत हुई, जहाँ वजीर दाखिला खुद पेश हुए। अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए एहसन इकबाल ने कहा कि अब धरना खत्म करने के लिए 23 नवंबर तक की मोहलत दी गई है। उसके बाद बात करेंगे हल्का बंदियों से मुतालिक आईनी तरमीम की, जिसे आज सेनेट के सेशन में उठाया जाना था। इस आईनी तरमीम से 2016 के सेंसस के अबूरी नताइज की रोशनी में 2018 के इंतखाबात के लिए नई हल्का बंदियां की जाएंगी। और आखिर में कुछ बात करेंगे पाक अमरीका ताल्लुकात की। डॉन अखबार में छपी खबर के मुताबिक अमरीकी सेक्रेटरी दिफा जनरल मैटिस 3 दिसंबर को पाकिस्तान आएंगे और उससे पहले जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ चेयरमैन जनरल जोसेफ डनफोर्ड भी पाकिस्तान का दौरा करेंगे। याद रहे कि पिछले महीने जनरल मैटिस ने अमरीकी कांग्रेस की हाउस आर्म्ड सर्विसेज कमेटी के सामने कहा था कि वो पाकिस्तान के साथ एक मर्तबा और काम करने की कोशिश करेंगे। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260602728 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूँ कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान_। बोल-बोल-पाकिस्तान@dawnnews.tv पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और अगर आप हमें इंटरनेट पे लाइव देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, आप उस पर हमें लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख सकते हैं। जिस मौजू को आपने तीसरे नंबर पर रखा है मेरी दानिस्त में, मौजू ही भी वही होना चाहिए। आपको याद होगा कि गुज़श्ता हफ्ते के आगाज़ में भी हमने ये बात की थी कि जी सेंटकॉम के चीफ आए थे यहाँ, बिल्कुल, जोसेफ वटल साहब, उनकी बातचीत हुई और मैंने ये कहा था कि ये तमाम जो हैं ये प्रेपरेटरी दौरे हैं मैटिस साहब के दौरे। ये जर्नैल जो आ रहे हैं ये अमरीकी वज़ीर दिफा के दौरे से कनेक्टेड हैं। अब इनके बाद अगले हफ्ते जो है, जैसे आपने बताया है कि उनका आर्मी का सरबराह आ रहा है जनरल जोसेफ डनफोर्ड, और बिल आखिर 3 दिसंबर को एक दिन के लिए अमरीकी वज़ीर दिफा जो इत्तेफाक से फिर जर्नल है जनरल मैटिस, वो आ रहा है। अब इन सब के पीछे बहुत डेवलपमेंट हो रही है। सबसे पहली ये कि ट्रम्प की एक तकरीर थी जिसमें उसने लगी लपटी रखे बगैर बाकायदा पाकिस्तान को न सिर्फ अफ़गानिस्तान बल्कि पूरे ख़त्ते में यानी जनूबी एशिया में इंस्टेबिलिटी का, केओस का ज़िम्मेदार ठहराया और अपनी ज़बान इस्तेमाल करते हुए वो बारहा ये कि यहाँ पर दहशतगर्दों की महफूज पनाहगाहों का जिक्र करता रहा। उसके बाद ये हुआ कि उन्होंने बाकायदा अपनी पार्लिमान में ये बिल पेश कर दिया कि आइंदा पाकिस्तान को, क्योंकि पाकिस्तान की जो फ़ौज डिप्लॉय है अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पे और वहाँ पर अक्सर उनकी आसानी के लिए जो निगाह रखती है, तो उस पे जो अखराजात आते हैं वो कोएलिशन सपोर्ट फंड की सूरत में उन्होंने हमें देने हैं। गुज़श्ता बरस भी उन्होंने ऐसा नहीं किया, यानी पूरे पैसे नहीं दिए। तकरीबन 750 मिलियन जो है हमारे उन्होंने हज़म कर लिए कि जी हमें तसल्ली नहीं हुई कि आपने एक्शन नहीं लिया। और उसमें सबसे ज़्यादा नुकसान जो हमें ख़ास तौर पर ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन में पहुँचा वो ये कि हम नए F-16 लेना चाह रहे थे और हमें वो डिनाई। चले जी, अब उन्होंने दोबारा 700 मिलियन का वादा किया है, लेकिन 700 मिलियन में आधे पहले ही रोक लिए और बाकी आधे के बारे में ये कहा कि साहब जब तक अमरीकी वज़ीर दिफा ये लिख कर नहीं देता कि पाकिस्तान ने अभी तक तो कहा नहीं थी हक्कानी नेटवर्क, हाँ, अब तो उन्होंने एक और भी ऐड कर दिया, बल्कि लश्कर तैयबा पर भी कंट्रोल किया है, उनको रोका है, वरना नहीं। सच्ची बात है
हमें इस बात को अप्रिशिएट करना चाहिए कि जैसे भी बुरे हालात हैं, क़यादत का बहरान है, एक वज़ीर आज़म सुप्रीम कोर्ट के हाथों नाअहल होकर घर चला गया है, दूसरे वज़ीर आज़म साहब जो हैं उनकी हुकूमत के बारे में सुबह गया या शाम गया वाली कैफियत है। उसके बावजूद हमारी सियासी और अस्करी क़यादत ने तवील मुशावरत की, बैठे और इन्होंने मिलकर एक फर्म पैगाम दिया कि नॉट ऑन, न करें। राइट। उसका नतीजा बरामद हुआ है ठोस टर्म्स में कि अब खुद अमरीकी वजारत दिफा ने अपनी कांग्रेस को कायल किया है कि साहब हमें पाकिस्तान से जो तवक्कुआत हैं वो सिर्फ और सिर्फ हक्कानी नेटवर्क ठीक यस तक महदूद रखना चाहिए। इससे भारत बहुत नाखुश हुआ है डेफिनेटली। और वो जो रिपोर्ट कांग्रेस के आगे रखी है अमरीकी वजारत दिफा ने, उसमें उन्होंने इसका इजहार भी किया है कि जी अगरचे हम आपसे जो मांग रहे हैं उसकी वजह से भारत में बहुत बददिली होगी, शकूक व शुबहात होंगे। क्योंकि वो तो बहुत खुश थे कि लश्कर तैयबा का नाम ऐड हो गया था ना, तो उन्होंने कहा ये क्या किया आपने, व्हाट इज दिस। बिल्कुल ठीक। तो लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि आके क्या कहना है हमें जानना। हाँ वो इसी यही, क्योंकि अब उन्होंने जो कहा था कि वन लास्ट टाइम, क्योंकि उसने कहा ना कि मैं एक मरतबा और काम करना चाहता हूँ। उससे पहले वो ये कहता है कि देखिए साहब ये पाकिस्तान के लिए महज दबाव नहीं, हमें कुछ इंसेंटिव्स भी देने चाहिए, कुछ वादे वईद के भी आपके लिए ये चीज़ें ठीक हम करेंगे। अब शायद वो इस नाम को हटाना एक इंसेंटिव करार देगा। राइट। अब नजर बर ज़ाहिर अगर आप ये पूरे $700 मिलियन की भी बात करें ना गुलमीने, तो ये कोई इतनी बड़ी रकम नहीं है। ठीक। राइट। हमें अमेरिका चाहे इनमें से $1 भी ना दे तो हमें कोई इतना फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है। ओके। लेकिन राइट यहाँ पे जो है हमें रोक देना पड़ेगा। पर वो तो अमेरिका की बात हुई ना सिर्फ। हाँ, और सिर्फ लेकिन बाकी का जिस तरह हमारे मुल्क की इकॉनमी चल रही है, ये दीवार पे लिखा हुआ नजर आ रहा है कि हमें अगले साल किसी वक्त IMF के पास जाना पड़ेगा। बिल्कुल। उस वक्त जो वो हमें बेल आउट पैकेज या जी वो जो भी कुछ बात करेंगे, उससे नबरदाज़मा होने के लिए ज़रूरी होगा कि अमेरिका की कोई ना कोई और उसके जो हवाली हैं, उसके जो एलाइज हैं, उनकी कोई ना कोई सियासी शराइत भी हम माने। ठीक है। राइट। अगर हम नहीं मानेंगे तो हमारे रुपए की कीमत यहाँ, हमारा यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ, अमेरिका के साथ ये ट्रेड वगैरह के मसाइल संगीन। दुरुस्त। वो आके उसने कहना क्या है? हाँ। उसने कहना ये है जी कि एक तो देखो एक ताकतवर का क्या कमाल होता है, हक्कानी नेटवर्क, वो एक स्पिन दी जाती है ना, जैसे इराक के दिनों में था वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन। पता नहीं कहाँ थे वो वेपन्स। अच्छा भाई हक्कानी नेटवर्क क्या हुआ? हक्कानी बाकायदा उन्होंने बैत कर रखी है अमीर तालिबान। बिल्कुल। सो दे आर पार्ट ऑफ द अफगान तालिबान। तो ये क्या बात हुई कि एक तरफ तालिबान ने ये गुंजाइश रखी हुई है अपनी दानिश में, देखो कितनी मक्कारी से, होशियारी से, और ये वही है कि ताकतवर का जो होता है वो तरीकाकार कि खुद बुलंदी पे है और भेड़ के बच्चे को नीचे कह रहा है कि तू पानी गदला कर। सही है भाई, आपने खुद आप गुड तालिबान बैड तालिबान कर रहे हैं। आपकी नजर में बैड तालिबान वो हैं जिनके आगे किसी न किसी तरह हक्कानी। अच्छा, अब आप हुकूमत पाकिस्तान पर यह दबाव डालेंगे आकर कि हुजूर आप इनको कहें कि ये हथियार फेंक दें, अशरफ गनी के साथ मुज़ाकरात करें ताकि अफगानिस्तान में अमन आए, खत्ते में रौनक हो। फाइन। आपकी बात, आप एक सुपर ताकत हैं, आपकी फौज वहाँ है, नेटो की फौज भी है, आपके पास जदीद तरीन असलहा भी है, आपने उस असले को इस्तेमाल करने में कभी दो एक मरतबा सोचा भी नहीं, बिल्कुल बल्कि मदर ऑफ ऑल बॉम्ब्स भी आपने फेंक दिया। फिर भी आप उन्हें राजी नहीं कर पा रहे कि वो आए, या कोई ऐसी लेवरेज नहीं है आपके पास कि अफगान तालिबान आके आपसे मुज़ाकरात करें। दे रिफ्यूज्ड। वो तो अब आई थिंक दे थिंक कि ये जाएंगे ही, हम लगे रहे तो दे विल लीव।
Yeah, that is the idea. अब आप हमें कह रहे हैं हाँ, तो हम क्या कर कि वो सकते हैं? Definitely. जिन पे आप काबू ना पा पाए वो उस पे हम करें. हम करें, मैं कहाँ से करूं? हाँ नहीं, that's true. मेरे तो पिंडी के लोग इस्लामाबाद नहीं आ पा रहे 15 दिनों से. नो नो नो, No, you're right. ओ बीबी फॉर गॉड सेक. Absolutely. 2000 लोगों को अगर हम राजी नहीं कर सकते तो आसानी 5,000 होंगे, चले 10,000 सही, 10 होंगे. हाँ. लेकिन ये इन्होंने किसी सुपर ताकत के साथ मत्था तो नहीं लगाया नहीं, हुआ. पाकिस्तान की हुकूमत ही के साथ लगा. चलो ब्रेक. चलें बॉस, ब्रेक लेना है. ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे. हमारे साथ रहिएगा. हमें ट्वीट जरूर कीजिए. हमारा ट्विटर हैंडल है बुलबुल पाकिस्तान _ अब Yes, boss. मैं यही अर्ज कर रहा हूँ कि मिसाल के तौर पर मैं पाकिस्तान की हुकूमत चला रहा हूँ. मैटिस जब मुझे कह रहा होगा कि हक़ानीस का कुछ करें, तो क्या मुझे ये करना चाहिए कि सर मेरे तो नहीं, I mean, मैं सर देखिए मैं तो बॉस मतलब इससे तो नहीं, यही करना चाहिए ना. इस तरह जान छूट जाएगी. आई थिंक शायद इसके अलावा ऑप्शन कोई ना हो. करना तो ये नहीं चाहिए. वी शुड बी एबल टू डील विद दीस जवाब ये पीपल. होगा कि वो कहेंगे अच्छा सर आपसे फिर नहीं हम हो करते पा हैं, रहा हाँ. तो फिर हम कुछ करें. हाँ एग्जैक्टली, इसीलिए फिर ऐसी हम बात नहीं बिल आएंगे कि जी हमारी सॉवरेनिटी और ब्ला ब्ला. यही होगा ना. अब मैं आपके साथ देखिए, हम लोगों ने शुतुरमुर्ग की तरह इस पूरे मसले पे आंख बंद कर रखी थी. मसलन मैं कह रहा हूँ मीडिया. हाँ, हम तो 5 प्रोग्राम बॉस लगातार. मैंने आपको ये कहा कि देखो गुलमी ने इससे बड़ी मुनाफिकत और अपने पेशे से गद्दारी और बददियानती नहीं हो सकती कि 8 से 9 बजे के स्लॉट में आप बैठें, ये दावा करें कि आप लाइव प्रोग्राम कर रहे हैं, आप लोगों की लाइव कॉल्स के जरिए उनका फीडबैक भी ले रहे हैं, और आप एक्ट यूं कर रहे हैं कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में ट्रैफिक रवा है, एवरीथिंग इज हंकी डोरी. एब्सोल्युटली नॉट. भाई ये क्या है? चलें जी. वो बात कही तो बहुत नागवार गुजरी. वहां के लोगों को बाकायदा नाम ले लेकर तकरीर हुई. चले ठीक है, होता है, ज़िंदगी का हिस्सा है. मैं खटकता हूँ दिल यज़्दा में कांटे की तरह, तो ठीक है भाई, हम शैतान हो गए, आपके दिल में खटकते हैं, फाइन. लेकिन मैं खुद इस मामले में एक लफ्ज़ भी नहीं ऐड करना चाहता, ना कहना चाहता हूँ. इस्लामाबाद हाई कोर्ट है. इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही लोग गए आईन के आर्टिकल 199 की तरह के तहत. इत्तेफाक ऐसा होता है कि ये सारा मामला एक ऐसे इज्जतमाब जज के रूबरू पेश होता है जिनको मजहबी मामलात में और ख़ास तौर पर जो इशू इन लोगों ने उठा रखा है उसके हवाले से बहुत सारे मजहबी लोग भी रिजिड समझते हैं. ठीक है, समझते हैं जी कि उनका एक सख्त गिर रवैया है, ठीक, गैर लचकदार रवैया. फाइन. अब उन जज साहब ने बाकायदा हुक्म लिखा, जो हमने दिखाया था अपने साबिका प्रोग्राम में, कि जी आप इसको जुमेरात को, और आप इसको, वो ये नहीं कह रहे आप धरना खत्म करते हैं, वो कह रहे हैं आप मूव कर दें उसे. वो कह रहे हैं जगह है कि आप परेड ग्राउंड चले जाएं जिसको मुख्तस किया गया इस्लामाबाद में लोगों को. उस पर भी एक कोर्ट का ऑर्डर था क्योंकि ये बहुत धरने होते रहे. बिल्कुल, अच्छा. एब्सोल्युटली. अब आज उन्होंने तलब किया कि भाई ये क्या हो रहा है, और वजीर दाखिला साहब भी तशरीफ लाए. अब मैं खुद रिपोर्टिंग हरगिज नहीं कर रहा हूं. नहीं, आप फैसला आपके हाथ में है. मैं ऑनरेबल जज साहब के हाथ का लिखा हुआ पैरा नंबर 3, जिसमें वो फरमाते हैं कि ये एक बहुत ही संगीन सूरत हाल है, सीरियस सिचुएशन, कि डिस्पाइट रिक्वेस्ट टू द लीडरशिप
کہ باوجود اس کے کہ میں نے بھی درخواست کی، حکومت نے بھی کی ہے، اور ہماری جانب سے یعنی کہ جج صاحب کی جانب سے، عدلیہ کی جانب سے ضلعی انتظامیہ کو واضح ہدایات دینے کے باوجود کوئی ٹھوس تبدیلی وہ کہہ رہے ہیں کہ نظر نہیں آئی ہے، سوائے مذاکرات اور مذاکرات جو ناکام، یعنی انہوں نے لکھا نیگوسیشنز نیگوسیشنز اینڈ نیگوسیشن۔ ہاں بیکاز 3 دن سے نصرت صاحب ہم یہی دیکھ رہے ہیں نا کہ روز ایک راؤنڈ ہوتا ہے۔ اب وہ یہ کہتے ہیں کہ جو مقامی انتظامیہ ہے وہ اس لیے شاید گھبرائی ہوئی ہے کہ سیاسی لیول پہ بڑے لیول سے اس میں مداخلت کی جا رہی ہے، انٹروین کیا جا رہا ہے، ٹھیک تو وہ کہنے آرڈر آئے گا تو ہم کچھ کریں گے۔ فلاں انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے۔ اوکے، جج صاحب کہتے ہیں کہ ہم یعنی انہوں نے ضلعی انتظامیہ کو یہ کہا ہے کہ صاحب آپ اس چکر میں کیا پڑے ہوئے ہیں کہ وزیر داخلہ آپ کو کیا کہہ رہے ہیں، حکومت کیا کہہ رہی ہے، آپ کے افسران کیا کہہ رہے ہیں، آپ کا بنیادی فرض ہے کہ آپ شہریوں کے بنیادی حقوق کا تحفظ یقینی بنائیں۔ سرٹنلی۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ کیسے 8 لاکھ کے قریب جو شہری ہیں راولپنڈی اور اسلام آباد کے، انہیں ان مظاہرین کے رحم و کرم پر چھوڑ سکتے ہیں؟ بالکل ٹھیک ہے، رائٹ۔ اب وہ بالکل درست کہتے ہیں، اور انہوں نے اپنے ریمارکس میں بھی یہ کہا کہ بھائی بطور جج میری یہ ذمہ داری ہے، میں نے حلف اٹھا رکھا ہے کہ میں پاکستان کے شہریوں کے حقوق کا خیال رکھوں، ان کا تحفظ کروں۔ اب دیکھیے یہ بات جو ہے یہ بہت بنیادی ہے کوئی بس اسی موقع پہ if I may interrupt، ایک ہمیں میسج کیونکہ آیا تھا، ہمارا بھی میرے خیال میں فرض ہے کہ ہم آگاہ کریں لوگوں کو، ایک خاتون کا جن کی رشتہ دار ہیں، کوئی 26 سال کی لڑکی تھی، گجرات کی رہنے والی، وہ اسلام آباد کسی کام سے آئی ہوئی تھی، واپس جا رہی تھی کسی اپنی دوست کے ساتھ، 2 خواتین گاڑی میں، تو گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا کسی اور گاڑی کے ساتھ، ایمبولنس وہاں نہ پہنچ پائی کیونکہ فیض آباد کے دھرنے کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے کہ جو بالکل سارے راستے ہیں اس شہر کے، وہ ہر جگہ ہی ٹریفک پھنسی ہوئی ہوتی ہے، اور جو گاڑی میں آتا ہے پنڈی سے کوئی 3-4 گھنٹے کم از کم لگ جاتے ہیں، اس وجہ سے ایمبولنس آ نہیں پائی، وہ ایک لڑکی، دونوں لڑکیاں بے ہوش تھی، ایک لڑکی کو ہوش آیا، اس نے دوسری والی کی بھائی کو فون کیا، وہ بڑی مشکل سے پہنچے، لیکن جب وہ پہلے ہاسپٹل میں گئے تو وہ اتنی کرٹیکل ہو چکی تھی لڑکی کے، ہسپتال والوں نے انہیں ایڈمٹ نہیں کیا، 1 اور گھنٹہ لگا انہیں دوسرے ہاسپٹل میں لے کے جانے میں، اور کوئی 1 دن پہلے ان خاتون کا انتقال ہو گیا، وہ جاب آفر ایکسیپٹ کر کے اپنے گھر واپس جا رہی تھی، یعنی بیچاری نوکری لینے آئی تھی، جی، اور زندگی ان کی چلی گئی اس قصے میں۔ اب میں کیا کریں؟ اس میں رائٹ، مسئلہ یہ ہے کہ ایک شہری ایبٹ آباد سے کال ہے، ایبٹ آباد سے کال ہے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم جناب۔ وعلیکم السلام سر۔ جی نصرت صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام سر۔ ہاں جی، پہلے وہ بات ہو رہی تھی طالبان کانی نیٹ ورک جی اور دیگر جو گروپس ہیں جس میں داعش بھی ہے، یہ لوگ تو افغانستان سے آپریٹ کر رہے ہیں یا ہو رہے ہیں، تو کیا امریکہ یہ چاہتا ہے کہ پاک افواج افغانستان میں داخل ہو کر ان سے لڑیں؟ میرا خیال ہے شاید پیدا کیے جا امریکہ رہے والے دیکھ نہیں پائے ہوں گے، کوئی نگاہ وغیرہ کمزور ہوگی، انٹیلیجنس کمزور ہوگی سر، یہی ہو سکتا ہے، ہم کیا کہہ سکتے ہیں۔ یہ تو میرا خیال ہے کہ ہمیں بات کرنی چاہیے جب وہ آئیں گے جنرل میٹس، وہ سے کہیں یار تمہیں نظر نہیں آتا ہمارے یہاں کہاں ہیں وہ، ٹھیک ہے نا سر؟ نہ ہی کریں ویسے، بہت ایسی بات تو بہتر میرے خیال میں۔ ہاں نہیں، وہ اس میں پھر آپ نے تو ایبٹ آباد سے فون کیا کیونکہ یاد بڑے سالوں تک ہم نے کہا کہ کوئی نہیں تھا، اسامہ بن لادن نام کا ایک شخص، بہرحال اللہ خیر کرے، بہرحال چونکہ ایبٹ آباد میں شاید رہتے ہوئے ہمیں بھی نظر نہیں آتا، ہو سکتا ہے، خیر میں لیکن یہ میرا موضوع نہیں تھا، برائے مہربانی میرا آپ بس بریک، پھر سے بریک ہو گئی، چلیں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہے گا۔ فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں۔ اب بنیادی بات یہی ہے، جیسے میں آپ کو اس دن کہہ رہا تھا جب میں نے یہ مسئلہ اٹھایا، میں نے کہا کہ اتفاق سے
میں کچھ بہت سینئر عہدوں پر ریٹائر ہوئے حضرات کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، میں نے اس کا ذکر کیا تو اس میں سے ایک صاحب نے باقاعدہ جذباتی ہو کر انگلی لہراتے ہوئے مجھے کہا کہ کم از کم تم یہ بات نہ کرو، لال مسجد کے دنوں میں تم وغیرہ وغیرہ۔ ادھر بات کریں تو یہ یاد دلاتے ہیں صاحب وہ ماڈل ٹاؤن دیکھیے ابھی تک گلے میں پڑا ہوا ہے، سر وہ دیکھیے نا وہ ٹی وی پہ قبضہ ہو گیا تھا۔ اب ان کی سٹوری کیا ہے؟ ان کی سٹوری یہ ہے کہ جی ان لوگوں میں ہمارے ازلی دشمن گھسے بیٹھے ہیں، وہ چاہتے ہیں کوئی ایکشن ہو، ایکشن ہونے کے بعد ان کو کوئی ڈیڈ باڈیز مل جائیں، اور اس کے نتیجے میں وہ پھر پنجاب بھر میں جو اس مسلک کی مساجد ہیں اور پھر باقی لوگ بھی مل جائیں گے اور ہم بالکل ڈی سٹیبلائز ہو جائیں۔ چلیں ابھی بہت سٹیبل ہے، چلیں جی بسم اللہ۔ نہیں، ایک تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ کو اس وقت تکلیف کیا ہے؟ مجھے یہ بتائیے، کیا آپ نے ابھی تک یہ خبر کہیں پڑھی یا سنی کہ وزیر اعظم صاحب اپنے گھر نہ پہنچ پائے؟ نہیں، کراچی سے ہو کر آتے ہیں، کوئٹہ گئے، فلاں گئے، وہاں گئے، نہیں کوئی اسٹیٹ منسٹر کے بارے میں بھی کوئی آیا کہ جی وہ پھنس گئے کہیں؟ نہیں نہیں بالکل بھی نہیں۔ اچھا، اب کیا میں صرف اس لیے کہ چونکہ آپ کی آنیاں جانیاں اپنی جگہ ہیں، وہ تو ٹھیک چل رہا ہے، وہ چل رہا ہے، آپ کے جو قائد ہیں وہ بذریعہ جہاز آ کے یہاں سے ایبٹ آباد جا کے اور ایک خطاب بھی فرما لیتے ہیں، درست؟ مسئلہ وہی جیسے جج صاحب کہہ رہے ہیں، اب اس بچی کا جو بیچاری دیکھو کیا اس کے گھر کے حالات ہوں گے، نہیں وہ آئی تھی، اس کو نوکری ملی بیچاری کو، کتنی مشکل سے ملی ہوگی ٹیچر کو، اب وہ جا رہی ہے، ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور اس کو ٹائملی ہیلپ نہ ملنے کی وجہ سے فائنلی اس کو کلینکلی ڈیتھ۔ بالکل، کیا وہ ایک ٹریجڈی ہے، بہت بڑی ٹریجڈی ہے نصرت صاحب، مطلب میں کیا ہم سوچ اور نہیں سکتے۔ یہی حضرات بیٹھ کے ہمارے یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت دور کی بات ہے، ان کی بات تو کرتے ہوئے بھائی خوف آتا ہے، کس طرح میں کم از کم میں اپنا گناہ گار اس قابل میں سمجھتے ہی نہیں کہ ان کو لاؤں کسی بھی مسئلے میں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ہمارے جو خلیفہ دوم تھے، ان کا تھا کہ فرات کے کنارے کتا بھی مر جائے تو میں ذمہ دار ہوں۔ بالکل ٹھیک ہے، یہ تو یہاں تو بچے بچیاں نوکریاں ملی ہوئی جو سکول نہیں جا پا رہے۔ ایک منٹ، 4 سدہ سے کہہ رہے کال ہے جی، السلام علیکم۔ ہلو 4 سدہ سے جی۔ جی السلام علیکم اور نصر جاوید صاحب۔ جی وعلیکم السلام سر۔ بالکل میں نے اسی موضوع پہ بات کرنی تھی، فرمان اللہ جان، تحصیل شب قدر، ضلع 4 سدہ سے۔ جی نصر جاوید صاحب بہت سی اچھی باتیں آپ نے کی دھرنے کے حوالے سے، میں ایک بات کہنا چاہ رہا ہوں اور یہ ہے کہ یہ زاہد حامد صاحب، اس کی نگرانی میں اگر اس قسم کا بلنڈر ہو گیا، یعنی یہ چینجز آ گئی، امٹمنٹ ہو گئی وہ ناموسی رسالت کی جو تھی اور جتنی بھی وہ ایشوز تھی اس پہ، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ جو کہ ہم سارے کلیم کرتے ہیں اس پہ جان بھی قربان، تو کیا یہ اپنی ایک وزارت اس پہ قربان نہیں کر سکتا کہ یار اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے وہ آگے آئے اور کہے کہ میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ مسئلہ ہوا ہے اور میں استعفیٰ دے رہا ہوں۔ ایک منٹ فرمان صاحب، ایک منٹ، آپ کی بات جو ہے، آپ مجھے یہ بتائیے زاہد حامد صاحب سے غلطی ہو گئی ہوگی، صرف اس شخص کا قصور ہے؟ 26 اجلاس ہوئے جس میں تمام سیاسی جماعتوں کے نمائندے شامل تھے، جس کے سامنے یہ مینوسکرپٹ تھا۔ اس کے بعد بھیا یہ قومی اسمبلی میں پیش ہوا، یہ سینٹ میں پیش ہوا۔ سینٹ میں جب یہ پیش ہوا تو JUI کے سینیٹر حافظ حمداللہ نے کہا کہ صاحب یہ تبدیلی جو ہے یہ مناسب نہیں ہے۔ مسلم لیگ نواز کے قائد ایوان راجہ ظفر الحق نے ان کی حمایت کی، بل پاس ہو گیا، قومی اسمبلی سے بھی پاس ہو گیا۔ اور اسی بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے میرا اپنا خیال ہے آپ کو سیاسی طور پر اختلاف ہوگا، لیکن دین کے نام پر پوائنٹ سکورنگ کے لیے شاید میرے اور آپ سے بہت بہت زیادہ کمپیٹنٹ ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب۔
मौलाना फजलुर रहमान साहब फरमाते हैं कि पार्लिमान से इज्तमाई गलती का इर्तिकाब हुआ। इज्तमाई, आप कह रहे हैं, कितनी मासूमाना बात करते हैं आप लोग कि जाहिद हामिद से इस्तीफा लो ताकि वो सियालकोट की तरफ जा रहा हो तो घर ना पहुंच पाए उस बच्ची की तरह, और कोई ना कोई उनको मारकर एक और जो है वो हीरो बना हुआ हो। यार ये क्या आप लोग कितनी जालिमाना बात करते हैं। उसको गलती तस्लीम किया जाएगा ना कि उन्होंने गलती की है। You're right। और सबसे पहली बात तो ये है कि अगर इस मुल्क में कोई हक और इंसाफ रह गया है तो हर आदमी एक्सपीडियंसी के तहत मामला टाल रहा है। बस सब डरे में ना सीधी। सबसे पहले तो बात करनी चाहिए, यार बैठे देखिए गलती कहां हुई, गलती कहां हुई। हिम्मत नहीं है किसी की बात करने की। इस बारे में तो बिल्कुल एक जज्बाती फजा बन जाए तो एवरीवन इज गिविंग इन। हाँ, मतलब हुकूमत और ये अपने आप को कहते हैं कि इनकी रिस्पेक्ट की जाए सियासतदानों की। नहीं भाई, बहुत बड़ा मसला था, जाहिर है यकीनन इतना जज्बाती नहीं था। खिलाफत उस्मानिया, तहरीक खिलाफत में पूरा हिला हुआ था ये खित्ता। यहां के इस खित्ते को दारुल हर्ब करार देकर कहा गया था कि छोड़ दो। अंग्रेज की फौज में जाने को हराम करार दे दिया गया। एक शख्स था तने तनहा, नाम उसका कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना। उन्होंने कहा कि इसका गांधी से क्या लेना देना, ही स्नेक इन द ग्रास, ही इज मिक्सिंग रिलीजन इन पॉलिटिक्स। पॉइंट स्कोरिंग करने की कोशिश करें। इटली बॉस, इटली। कायद आजम को काफिर आजम कहा गया, वो नहीं उन्होंने कंसीड किया जहां पे नहीं करना था। और ये दूसरी तरफ सियासतदान है कि एक बड़ी कन्वीनियंटली जाहिद अहमद पे डाल के इटली से कॉल, जी अस्सलाम वालेकुम, ओवरसीज है तो लेना जरूर। अस्सलाम वालेकुम नुसरत साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। ओके, मेरा क्वेश्चन ये है कि जो 15 डेज से बैठे हुए हैं धरने पे, ओके, चलो मान लेते हैं कि पीएमएल गवर्नमेंट जो है यू नो दे कैन नॉट हैंडल दिस, लेकिन पाकिस्तान आर्मी का इस पे क्या टेक है, एस्टेब्लिशमेंट का क्या टेक है? आर्मी और एस्टेब्लिशमेंट को आप उसमें हम कैसे धकेलें? लॉ एंड, अरे भाई नहीं, ये देखिए हम लोगों ने ये भी एक देखें, ये भी एक हमने प्लीज, मतलब अगर आर्मी का सियासत में मुदाखलत का जब तस्करा होता है तो शायद मैं उसके सख्त तरीन नकाद में से एक होता हूँ, नकादों में से एक होता हूँ, और उसकी मुनासिब सज़ा भी भुगती है सारी ज़िंदगी अपने कैरियर में। लेकिन यहाँ पे कब, किस वक्त, कौन सी आर्मी ने, कौन सा कौमी सलामती कौंसिल में लेकर गए वज़ीर आज़म ये कि जी मैं ये एक्शन करना चाह रहा हूँ, और आर्मी ने कहा ना कीजिए। सीधी सी बात है, जो मैं बात आपको गुलमीने, ये बस फिर ब्रेक का वक्त आ गया। चलें वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, मेरा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _ इसमें जो बुनियादी बात है ना, वो एक जो हमें समझने की वो ये है कि एडमिनिस्ट्रेशन शुड रिमेन एन एडमिनिस्ट्रेटिव इशू। आप ये देखिए लंदन में धमाका हो गया बहुत बड़े पैमाने का। आपको हर तरह का इनिशिएटिव, हर तरह की इत्तिला पुलिस कमिश्नर से आएगी। Absolutely, and they don't need to ask. और इन द एंड मैक्स होगा तो कहीं ना कहीं मेयर का ट्वीट वगैरह आएगा, हाँ, कि जी हम लंदन के लोग, लेकिन ये नहीं होगा कि वो पुलिस कमिश्नर जो है वो बैठ के किसी सियासतदान के साथ बात कर रहा हो। Right, they have to do देखिए their आप job. जज साहब ने जो नोटिस इशू किए हैं, कभी क्यों नहीं मेरे, उन्होंने सेक्रेटरी इंटीरियर, आईजी, कमिश्नर, जिनकी जिम्मेदारी है, और इसीलिए मैंने वो पैराग्राफ 3 पढ़ा है। ठीक है। ये जो गवर्नेंस की बात करते हैं ना, ये तो सब कुछ खुद करते हैं। ये है कि अगर एक चल के एक आ रहा है कारवां
وہ لاہور سے گجرانوالہ پہنچتا ہے، انٹینشن ان کی وہاں تک جانے کی ہے۔ چیف سیکرٹری پنجاب کیا کر رہا تھا؟ آپ نے سنا نہیں شاید احسن اقبال کو باس؟ ارے بی بی یہ کہہ رہے نا، انہوں نے تو کہا ہی نہیں، انہوں نے کہا ہم تو وہ کریں گے اور نہیں کریں گے، اور بھائی کہنا بہنا نہیں، چیف سیکرٹری پنجاب کو از خود should have called everybody what's going on، اسپیشل برانچ کی کیا رپورٹ ہے، کیا کرنے والے ہیں، یہ کیا کرنے والے ہیں، ان کے کیا ارادے ہیں۔ ٹھیک، بالکل صحیح۔ اور آپ ہر جگہ کہتے ہیں کہ they must be blocked۔ ٹھیک، رائٹ۔ حالات یہ ہے کہ وہ دیکھو جی اگے بس وہ ہینڈز آف، اور وہ تو خود کہتے ہیں کچھ نہ کرنے اور ماڈل ٹاؤن کرنے کے بیچ کا بھی کوئی شاید۔ قائد محترم اس وزیر کو نکالیے۔ ہاں تو اسی لیے پھر ہمیں کالز آتی ہیں کہ بھئی کیوں نہیں وہ اپنی وزارت کو سیکریفائس کرتا۔ تو قائد محترم او بھائی سب سے پہلے یہ تو کرو، یہ میٹرو بس بنا دی، بند ہے، 8 دنوں سے بند ہے، کاہے کو بنائی تھی؟ تاج محل بنایا تھا نا، ووٹ لوں گا۔ انشور کرو کہ اٹس بینگ یوزڈ، انشور کرو یہ بچی کی جو داستان ہے کہ وہ بیچاری ہسپتال پہنچ پاتی، اور اگر نہیں کر پاتے تو انگلی لہرا لہرا کر چھوڑ دو۔ گورننس کی بات مت کریں مسٹر شہباز شریف، ایکسکیوز می، سارا مسئلہ وہ ڈال دیا مرکز پہ، اب وہ احسن اقبال نائب اور وہ ریزگنیشن پہ پھنسی ہوئی ہے ساری بات۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی وعلیکم السلام۔ جی نصرت صاحب، آپ جو واقعات پیش کر رہے ہیں واقعات اس سے کہیں زیادہ ہیں جو رپورٹ نہیں ہوتے۔ لوگ کن مشکلات سے گزر رہے ہیں اس کا اندازہ جو ہے وہ ہم لوگ نہیں کر سکتے، لیکن جو دھرنے کا ایشو ہے، آپ ماشاءاللہ ایک بہت ہی سینئر صحافی ہیں۔ اقبال نے کہا تھا سبب کچھ اور ہے تو جسے خود سمجھتا ہے۔ اصل مسئلہ ختم نبوت نہیں، ختم حکومت ہے، یہ ایشو ہے ان لوگوں کا۔ تو بھائی جن کی حکومت ختم ہونی ہے وہ کیا کر رہے ہیں؟ تو وہ کیا کر رہے ہیں؟ صحیح بات ہے، میری تو حکومت ختم نہیں ہونی نا۔ جی بالکل۔ تو اس میں ان بیچارے 8 لاکھ، اس بچی کا کیا قصور ہے؟ 8 لاکھ شہریوں کا کیا قصور ہے جنہوں نے شاید اپنی زندگی میں کسی کو بھی ووٹ دینا پسند نہ کیا ہو؟ بھائی صاحب بالکل، وہ تو سب غیر جانبدار لوگ ہیں، وہ تو سب غیر جانبدار ہیں جو بچے۔ میرا عرض یہ ہے کہ جس بچے نے، جس دہاڑی دار مزدور نے، جس ہسپتال نے جی اپنے کام پہ جانا ہے، تو ہم کیا ختم حکومت کی وجہ سے کہ جی بس ٹھیک ہے یہ تماشا چل رہا ہے؟ کیوں حکومت بچائیں یا لوگوں کو بچائیں؟ اس وقت تو ان کے نہیں، تو حکومت تو دیکھیے بہت سینہ پھلا کے کہتے تھے میرے پیپلز پارٹی کے دوست 1974 کے بعد 90 سالہ مسئلہ حل کر دیا، آخر میں تارا مسیح کے ہاتھوں پھانسی۔ یہ ختم حکومت کب تک بچا لیں گے اپنے آپ کو؟ اس طرح حکومتیں نہیں بچا کرتی، اور ایسی حکومت کو بچنا بھی نہیں چاہیے۔ جو لوگوں کا میں معافی چاہتا ہوں جی کہ جہاں پہ جج کو تو اپنا حلف یاد ہے، وزیر اعلیٰ نے اپنا حلف پڑھا ہے، میں آئین کی حفاظت کروں گا، تو آئین کی حفاظت کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اسے آپ کسی سیف میں بند کر دیتے ہیں۔ اس میں یہ کہ جو شہریوں کے بنیادی حقوق ہیں زندہ رہنے کے، میں ایز چیف ایگزیکٹو آف پنجاب ان کا تحفظ کروں گا۔ رائٹ ٹو ٹریول، مجھے روزگار کا حق حاصل ہے۔ بس وقت ختم، کیا کریں؟ کلوزنگ میں کہاں رہوں، پھر وہی ہے نا کہ ایک بہت اہم پوائنٹ ابھی اور رہتے تھے۔ چلیں بس، وہ اب بات یہ کہ 23 تاریخ تک تو ڈیٹ ہی دے دی ہے، تو ہم آئی تھنک جمعرات تک اسی پہ ہی گفتگو کرتے رہیں گے، اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ بہرحال وقت ختم ہوا، پروگرام کا کل پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔